इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही मौजूद बेल आइकन को दबा लीजिए ताकि आपको तमाम नई स्टोरीज मिलती रहे। उसकी गिरफ्तारी या मौत की सूरत में मुझे न सिर्फ अमेरिकी इनाम दिलवाएंगे बल्कि राह वाले भी लाखों रुपए का इनाम देंगे। मैंने हंसते हुए कहा, वक्त इन्हें बताएगा कि दिल्ली और वाशिंगटन वालों की यह भारी रकम हमेशा महफूज रहेंगी। गोपाल की आवाज में हल्का सा इफ्तिखार नुमाया था। तुम्हारी जिंदगी इससे 1000 गुना बड़े इनामों से भी ज्यादा कीमती है और यह हमेशा दुश्मनों की दस्तरस से महफूज रहेगी इंशाअल्लाह। अब तुम्हारे लिए एक पेचीदा सवाल है, तुमको सोच समझ कर इसका जवाब देना होगा। मैंने मतलब की तरफ आते हुए कहा, मैं अपनी बसात के मुताबिक तुम्हारे आज सवाल का जवाब देने के लिए तैयार हूं। करीन कोबरा, अनिल विश्वास और नरेश शर्मा, इन तीनों में से एक के इंतखाब का मौका दिया जाए तो तुम्हारी पहली तरजीह क्या होगी? मैंने पूछा। करीन कोबरा फाइल। उसकी तरफ से किसी तवक्कुफ के बगैर जवाब आया। इस वक्त इस फाइल ने सबको उलझाया हुआ है। यह कंप्यूटर का दौर चल रहा है। मैंने उसे कोई नई बात उगलवाने के इरादे से कहा। आजकल फाइलों की बात पर सूदा मालूम होती है। मैं बहुत मुआज़रत के साथ कहूंगा कि यह बात कंप्यूटर को समझे भूजे बगैर कह दी जाती है। उसने वाकई मुआज़रत खाना लहजे में कहा, इस पर सब कुछ हो सकता है लेकिन यह इंसानी ज़हन और उंगलियों का मोहताज है। ये वही बताता और दिखाता है जो इसमें महफूज किया जाता है, अपनी तरफ से कोई नई चीज पैदा नहीं करता। मुझे यकीन है कि राह वालों ने ग्रीन फाइल का सारा मवाद कंप्यूटर पर महफूज कर लिया होगा, मगर इससे हमारे लिए फाइल या उसकी नकल की अहमियत कम नहीं हुई। वो आज भी हमारे लिए पहली तरजीह का दर्जा रखती है। अनिल और नरेश को बाद में भी देखा जा सकता है। तुमने ये सवाल क्यों किया है? तीनों सामने हैं, एक पर हाथ डाला तो बकिया दो को फिलहाल भूलना होगा। बस फिर अपनी सारी तवज्जो ग्रीन कोबरा फाइल पर मरकूज कर दो और मुझे बताओ कि हम उसे हासिल करने के लिए क्या कर सकते हैं। मुझे मालूम है कि आज की रात वो फाइल कहाँ महफूज रहेगी, वो कल कहाँ होगी, इस बारे में कुछ नहीं कहा जा सकता। उसे हासिल करने के लिए हमें आज रात एक इमारत में नकब लगानी होगी। मुकद्दर ने साथ दिया तो ग्रीन कोबरा फाइल के साथ बहुत सा अहम तरीन मवाद हमारे हाथ आ जाएगा। मेरी इत्तला ने उसे सनसनी और हैजान में मुब्तला कर दिया। तफसील बताओ, इसके लिए हम आग में कूदने के लिए भी तैयार हैं। मैंने उसे अपने मंसूबे की जुज़ियात से आगाह करना शुरू कर दिया। मेरी और गोपाल की गुफ्तगू एक नपा तुला और खास रुख इख्तियार कर चुकी थी। गजाला अपनी मुहिम पर रवानगी के लिए तैयार हो चुकी थी। इस मामले में उसे किसी किस्म की मदद की जरूरत नहीं थी। उसने फिजा में हाथ लहराकर मुझसे रवानगी की इजाजत चाही और मैंने अपना सर असबात में हिला दिया। गजाला ने करीब आकर मेरी दाहिनी कनपट्टी पर हल्का सा बेआवाज बोसा लिया और जान स्मिथ को उसके कैफरे किरदार तक पहुंचाने के संगलास अज़्म के साथ कमरे के दरवाजे की तरफ बढ़ गई। मैं गोपाल को नरेश शर्मा के दफ्तर में घुसने के बारे में बताता रहा। काम यकायक और बहुत तेजी से शुरू हुआ था। हमारे पास सिर्फ वही एक रात थी और हमें सुबह होने से पहले ये सब समेट लेना था ताकि सुकून और यकसोई के साथ अगली सुबह वापसी के सफर का आगाज कर सके। मैं गोपाल के साथ प्रोग्राम तय करके फारिग हुआ तो गजाला को होटल से गए काफी देर हो चुकी थी। मैंने गैर इरादी तौर पर सिगरेट सुलगाई और फिर अपनी जगह छोड़कर होटल के कुशादा कमरे में टहलना शुरू कर दिया। मैंने गजाला को जान स्मिथ की तरफ रवाना कर दिया था क्योंकि इस अमरीकी परिंदे को शिकार करने के लिए हम में से वही सबसे ज्यादा मौजूद थी। मगर गजाला के जाते ही मेरे जहन में फिक्र तशवीश के साहिल मंडलाने लगे थे। अगर गजाला किसी वजह से अपने मिशन में नाकाम रहती, जान स्मिथ तक पहुंचने या उसे ठिकाने लगाने में कामयाब ना होती और बेनीलो मराम वापस लौटाती तो इस मायूसी को नोश्ता तकदीर समझकर कबूल किया जा सकता था। लेकिन मेरे जहन पर हमला आवर होने वाले खौफ के दूसरे साए ज्यादा मुहिम थे। गजाला की वो मुहिम नाकामी से ज्यादा बड़े किसी खतरे से भी दो चार हो सकती थी। जान स्मिथ का बाल भी बीका न होता, लेकिन किसी न किसी वजह से गजाला की जिंदगी संगीन खतरात से दो चार हो सकती थी। यह ऐसा खौफ था कि उसने मुझे अंदर से बेचैन कर दिया। सम्राट होटल में जान स्मिथ के कमीनगाह की तरफ जाने की तजवीज गजाला ने पेश नहीं की थी। वीरा से गुफ्तगू करने के बाद इस ख्याल ने मेरे ज़हन में जन्म लिया था कि जान स्मिथ इन दिनों कराची से भाग कर दिल्ली आया हुआ था। सफारती मरासम में पैदा होने वाली मुतवक्का पेचीदगियों के बिना पर हम पाकिस्तान में उसे कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकते थे। भारत की सरजमीन पर उसे उसके मजमूम सरगर्मियों की करारवाकी सजा थे न खासा सहल था। सांप भी मर जाता और लाठी भी न टूटती। इन वजह की बना पर उसे देखना जरूरी हो गया था। वीरा ने अल्बर्ट II के जरिए जो तरीका इख्तियार करने का फैसला किया था वो बिल्कुल बोदा और गैर यकीन था। उसकी कामयाबी का जरा भी इम्कान नहीं था। दूसरी तरफ यह खदशा कवि था कि जान स्मिथ को जहरीली अंगूठियों का राज मालूम हो जाता और हम अपने इस हरबे के आजादाना इस्तेमाल की सहूलत से महरूम हो जाते। हमारे पास भीमगंज जैसा खौफनाक हथियार मौजूद था जो दुश्मन के वजूद से लेकर फौलादी
چادر تک کو لمحوں میں گلا دینے کی صلاحیت رکھتا تھا، مگر خرابی یہ تھی کہ ہمارے ہر قابل ذکر دشمن کو یہ معلوم ہو چکا تھا کہ ہم بیم گن سے لیس تھے۔ کہیں بھی اسے استعمال کیا جاتا تو دشمنوں کو فوری ہماری موجودگی کا علم ہو جاتا اور وہ اپنے سارے وسائل ہماری تلاش پر مرکوز کر دیتے۔ بیم گن کے برعکس بے ہوش کرنے یا ہلاک کرنے والے زہریلے سیال سے بھری ہوئی انگوٹھیاں بہت غیر روایتی حیثیت رکھتی تھی۔ ان کا شکار ہونے والے کے بارے میں یہ پتہ ضرور چل جاتا تھا کہ اسے زہر دیا گیا ہے، لیکن زہر دینے کا طریقہ کسی کے خواب و خیال میں بھی نہیں آ سکتا تھا۔ اس کا سب سے بڑا اور تازہ ترین ثبوت یہ تھا کہ ویرا نے دہلی پولیس کے انسپکٹر ڈیوڈ کو ایسی ہی ایک انگوٹھی کے ذریعے موت کے گھاٹ اتار دیا تھا، لیکن دہلی پولیس انگوٹھی کے راز تک نہیں پہنچ سکی تھی۔ البرٹو کے ذریعے کوئی انگوٹھی جان اسمتھ تک پہنچ جاتی تو وہ اتنا احمق نہیں تھا۔ ہر احتیاط کو بالائے طاق رکھ کر پراسرار انداز میں ملنے والی انگوٹھی کا شکار ہو جاتا۔ وہ تجسس اور احتیاط کے ساتھ انگوٹھی کا جائزہ لیتا اور بالکل صحیح نتیجے پر پہنچ جاتا۔ وہ بات جان اسمتھ تک محدود نہیں رہتی، اس کے بھارتی حلیفوں کو بھی معلوم ہو جاتا کہ دہلی میں کچھ لوگ اپنے دشمنوں کو مارنے کے لیے زہریلے نگینوں والی انگوٹھیاں استعمال کر رہے تھے۔ بھارت میں پہلے ہی نامعلوم اور خطرناک پاکستانی دہشت گردوں کی آمد کی خبر پھیلی ہوئی تھی۔ بات کہیں سے کہیں پہنچ جاتی، ڈرا اور CIA والے یکجا ہو کر مغز زنی کرتے تو ان کے لیے صحیح نتیجے پر پہنچنا زیادہ دشوار نہ ہوتا۔ ایک امکان یہ بھی تھا کہ نئے انکشاف کی روشنی میں انسپکٹر ڈیوڈ کے قتل کی تفتیش یکایک کوئی نیا رخ اختیار کر لیتی اور ویرا کی یہ دھمکی حقیقت کا روپ دھار لیتی کہ دہلی کی کوتوالی کے بعض اہلکاروں کو ڈیوڈ کے بارے میں معلومات جمع کرنے والا اطالوی نوجوان یاد آ جاتا۔ جان اسمتھ پر تباہ آزمائی ضروری تھی۔ البرٹو کو استعمال کرنے کے بارے میں ویرا کی تجویز ناقابل عمل تھی۔ ویرا بذات خود جان اسمتھ کا رخ کرتی تو دور ہی سے پہچانی جا سکتی تھی۔ یہ سب امکانات ذہن میں رکھتے ہوئے میں نے غزالہ کو جان اسمتھ کی طرف بھیجنے کا فیصلہ کیا تھا۔ اپنے ذہن میں ان تمام واقعات اور حالات کا جائزہ لیتے ہوئے مجھے پورا یقین تھا کہ میرا فیصلہ غلط نہیں تھا۔ نظر آنے والے حالات کی روشنی میں اس سے بہتر فیصلہ کرنا ممکن نہیں تھا۔ یہ اور بات تھی کہ غزالہ کے روانہ ہو جانے کے بعد مجھے اس فیصلے میں شامل خطرات کا بہت شدت سے احساس ہو رہا تھا۔ وقت صدا سے ایک ہی رفتار سے چلتا چلا آیا ہے، لیکن تشویش اور اضطراب کے ان لمحات میں مجھے یوں محسوس ہو رہا تھا جیسے وقت کا پہیہ رک رک کر بہت سست رفتاری سے چل رہا ہو۔ میرا اندازہ تھا کہ کوئی غیر معمولی رکاوٹ پیش نہ آئی تو غزالہ کو کامیابی یا ناکامی کی ہر 2 صورتوں میں 2 گھنٹے کے اندر اندر چانکیا پوری کے علاقے سے واپس لوٹانا چاہیے۔ مجھے کسی نہ کسی طرح خود پر قابو رکھ کر وہ 2 گھنٹے گزارنے تھے۔ ٹہلتے ٹہلتے میں اچانک ٹیلی فون کے پاس رک گیا۔ ذہن میں ایک روز سی آئی تھی کہ میں ویرا سے رابطہ کروں اور اسے بتاؤں کہ غزالہ شکار کی تلاش میں نکلی ہوئی تھی۔ وہ خود بھی ہوٹل سمراٹ کے کمرہ نمبر 310 کی طرف روانہ ہو جائے تاکہ جان اسمتھ سے دور رہ کر ضرورت کے لمحات میں غزالہ کی مدد کر سکے، مگر میں نے فوراً ہی وہ ارادہ منسوخ کر دیا۔ ہوٹل کے اطراف میں ویرا کی موجودگی کسی نئے مسئلے کو جنم دے سکتی تھی۔ ویرا نے گلاس سے اسکاچ کا ایک چھوٹا سا گھونٹ لیا اور پھر غسیلی نظروں سے البرٹو کو گھورنے لگی۔ شاید تم نے سنا نہیں کہ میں نے تم سے کیا کہا ہے۔ میں نے تمہیں بہت برداشت کر لیا۔ آج کی رات میں آزاد رہ کر بسر کرنا چاہتی ہوں۔ مگر کیوں؟ البرٹو نے الجھی نظروں سے ویرا کی طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ مجھے یہ جاننے کا حق ہے کہ تم نے ذرا سی دیر میں اپنا فیصلہ کیوں بدل دیا؟ تم صبح میرے ذریعے ایک بند لفافہ ہوٹل سمراٹ میں کسی کو بھجوانے والی تھی۔ ویرا خاص سے ناکافی لباس میں مسیری پر نیم دراز ہو کر سگریٹ کے ہلکے ہلکے کچ لے رہی تھی۔ مسیری کے سائڈ ٹیبل پر اس کی مینوشی کے لوازم موجود تھے، جبکہ البرٹو ٹیلی ویژن کے سامنے صوفے پر اداس بیٹھا ہوا تھا۔ ٹیلی ویژن کی اسکرین پر تصاویر چل پھر رہی تھی، لیکن آواز بند تھی۔ میں تمہاری ملازم نہیں ہوں، اپنی مرضی کے مالک ہوں۔ میں اس نتیجے پر پہنچی ہوں کہ تم ایک بزدل اور زن مرید شخص ہو، لڑکیوں کو الو بنا کر مفت میں اپنا وقت رنگین بنانے کے عادی ہو، عملی طور پر کوئی بھی کام کرنے کے اہل نہیں ہو۔ میں ہر کام کر سکتا ہوں، البرٹو نے احتجاج کیا۔ یونیورسٹی میں میرا شمار 10 بہترین شاگردوں میں ہوتا ہے۔ یہ تمہاری خوش فہمی ہے؟ 10-20 کتابوں سے نقل کر کے بتھیرے طلبہ عمدہ مقالے تیار کر لیتے ہیں۔ ویرا نے اس کا مذاق کا اڑایا۔ ایسا منظور نظر شاگرد جب عملی زندگی کی ٹھوس حقیقتوں سے ٹکراتے ہیں تو ان کے اوسان خطا ہو جاتے ہیں۔ اسے نقل نہیں تحقیق کہتے ہیں۔ کسی موضوع پر تحقیق کرنا ہر ایک کے بس کی بات نہیں ہے۔ تم جو چاہو کہتے رہو، میرے نزدیک نقل ہی رہتی ہے۔ یہ بتاؤ کہ تم کب جا رہے ہو؟ میں تم سے وعدہ کر چکا ہوں، تمہارا لفافہ مطلوبہ شخص تک پہنچانے کے بعد کل صبح چلا جاؤں گا۔ آج کی شب مجھے اپنی ریشمی زلفوں کے سائے میں گزار لینے دو۔ پچھلی 3 راتوں سے تم نے مجھے اپنا کھلونا بنایا ہوا ہے۔ ہنستی کھیلتی ہو، اکساتی ہو اور پھر دل توڑ دیتی ہو۔ بکواس مت کرو، ویرا اس پر غرائی۔ تھوڑی دیر پہلے میں نے تم کو بلا وجہ اپنے بدن کا رازداں قرار نہیں دیا تھا۔ میں نے تم کو بہت زیادہ قرب سے نوازا ہے۔ غلط بیانی مت کرو، البرٹو نے کراتے ہوئے کہا۔
तुम प्यासे को कुएं की मंडेर तक जरूर ले गई हो, लेकिन पानी से भरा हुआ डोल उसके हाथों से छीन कर कुएं में उलट देती हो। इसे अपनी प्यास नहीं बुझाने देती, तिश्नगी और बढ़ा देती हो। मैं जब से तुम्हारे इस कमरे में आया हूं सुलग और सिसक रहा हूं। इस वक्त भी देख लो कि तुमने बेपरवाही से कितना कम और बेढंगा लिबास पहना हुआ है। मेरी जगह जो भी इस कमरे में जरा सी देर के लिए आएगा तुम्हारे बदन का राजदां बन जाएगा। मैं तुम्हारे साथ रहने के बावजूद तुमसे बहुत दूर हूं। तुम्हें कुछ देर के लिए मेहरबान देखना मेरी हसरत है, इसे पूरा कर दो। मैं हर शख्स को इसकी हद बल्कि औकात में रखती हूँ। वीरा ने दूसरा घूंट लेकर बेरुखी से कहा, मैंने पहले ही दिन अंदाजा लगा लिया था कि तुम बहुत ज्यादा दलेर और काबिल एतमाद नहीं हो। मैं बहादुर मर्दों की कदर करती हूँ, बुजदिलों से दूर रहती हूँ। तुम मुझे बार बार बुजदिली का ताना क्यों दे रही हो? मैंने अब तक तुम्हारी हर बात मानी है, तुमने। वीरा ने हल्का सा कहका लगाकर उसकी बात काट दी। यह तुम्हारी सबसे बड़ी बुजदिली है कि मेरा कुर्ब हासिल करने के लिए अपनी आना की परवाह किए बगैर मेरे इशारों पर नाच रहे हो। तो मैं जरा सी भी गैरत होती तो मेरे बाल पकड़कर 2 थप्पड़ लगाते और अपनी राह हो लेते। हैरत और बेयकीनी से अल्बर्टो की आंखें फैल गई। अब तुम हद से तजावुज कर रही हो। मैं 10 बार जा चुका होता मगर तुमने धमकियां देकर मुझे यहां रुकने पर मजबूर किया हुआ है। फिर मेरी फर्माबरदारी का दावा क्यों कर रहे हो? मैं कह रही हूं कि जाओ तो अब चले जाओ। बात अल्बर्टो की बर्दाश्त से तजावुज करके उसने एक झटके से अपनी जगह छोड़ दी। मैं जा रहा हूं, मेरा पासपोर्ट और टिकट कहाँ है? वीरा ने इत्मीनान से मसहरी के गद्दे के नीचे हाथ डाला और अल्बर्टो की दोनों चीजें निकालकर अपने कदमों की तरफ उछाल दी। मैं तुम्हें जाने की इजाजत दे रही हूँ, लेकिन यह याद रखना कि इंस्पेक्टर डेविड के बारे में तुमने कहीं जुबान खोलने की हमाकत की तो मेरे साथ तुम भी मुसीबत में पड़ जाओगे। मुझे मालूम है। अल्बर्टो ने अपनी सफरी दस्तावेजात बेसब्री से मसहरी पर से उठाते हुए तल्ख लहजे में कहा, मैं ये बात इटली पहुंच कर भी याद रखूंगा। मुझे पहली बार अंदाजा हुआ है कि खूबसूरत और भोली भाली नजर आने वाली लड़कियां दर हकीकत कितनी मकार और संग दिल होती हैं। अगर भूले से कभी शादी ही कर लो तो अपनी होने वाली औलादों को भी अपने तजर्बे से आगाह कर देना। वीरा ने अपनी जगह से जुम्बिश किए बगैर मुस्कुराते हुए कहा, ये राज की बातें हैं, हजारों में एक आध ही मर्द के इल्म में आती हैं। अल्बर्टो जिंदगी के सर्दो गर्म को नोचता तकदीर समझकर बर्दाश्त कर लेने वाला एक रवायती स्याह था। उसने बस एक नजर भर कर वीरा की तरफ देखा, झुककर अपना अकलौता सफरी थैला उठाया, पासपोर्ट और टिकट उसकी बगली जेब में रखा और थैला कंधे पर लटका कर दरवाजे की तरफ बढ़ गया। ओके, गुड बाय फॉरएवर। कमरे के बंद दरवाजे पर उसने लम्हा भर के लिए रुक कर वीरा को हमेशा के लिए अलविदा कहा और दरवाजा खोलकर बाहर निकल गया। दरवाजा कदरे आवाज के साथ बंद हुआ। वो आवाज सुनते ही वीरा ने किसी बाजीगर की तरह उछल कर मसहरी छोड़ दी। वो देर से शराब नोशी कर रही थी, लेकिन अमली तौर पर खुमार के असरात से आरी नजर आ रही थी। उसने ड्रेसिंग टेबल के आईने के सामने अपने सरापे का जायजा लिया और कुछ सोचकर मुस्कुराने लगी। फोन पर मुझसे गुफ्तगू करने के बाद ही वो अल्बर्टो से अपना पीछा छुड़ाने का फैसला कर चुकी थी। उसकी छठी हिस्स उसे बता रही थी कि नई तब्दीलियों के बाद हालात अचानक कोई नया रुख इख्तियार कर सकते हैं। ऐसा कोई नाजुक मोड़ आने से पहले उसे अल्बर्टो से अलग होकर होटल छोड़ देना चाहिए। वीरा का आधा गिलास बाकी था। उसने गिलास के बराबर में रखी हुई बोतल पर निगाह डाली और उसमें बची हुई स्काच भी गिलास में उंडेली। कमरा छोड़ने से पहले वो गिलास और बोतल में मौजूद शराब का आखिरी कतरा तक अपने मेदे में उतारने का इरादा कर चुकी थी। इसके पास काफी वक्त था। वो गिलास से छोटे छोटे घूंट लेकर तैयार होती रही। अपने बदन से उतारा हुआ जाली का मुख्तसर लिबास अपने थैले में डाला, ड्रेसिंग टेबल से अपनी गिनी चुनी चीजें समेटी और फिर रुमाल की मदद से हर उस चीज को साफ करने में मसरूफ हो गई जिस पर उसकी उंगलियों के निशानात बाकी रह सकते थे। उसका आखिरी काम खासा तवील और सबर आजमा साबित हुआ। रह रहकर उसे कमरे की मुतअद्दिद अशिया याद आती रही जिन्हें वो इस्तेमाल करती रही थी। आखिर में बाथरूम के वाश बेसन वगैरह पर लगी हुई पानी की टूटनियों के दस्ते साफ करके वो मुतमईन हो गई। कमरा छोड़ने से पहले उसने काउंटर पर इंटरकॉम के जरिए बता दिया था कि उसका हिसाब फौरी तौर पर तैयार कर लिया जाए। थोड़ी देर बाद उसने दस्ती बैग संभाल कर अपना कमरा छोड़ दिया। वो लिफ्ट के जरिए नीचे पहुंची तो लॉबी में चंद कदम आगे बढ़ते ही उसे एक ज़हनी झटके का सामना करना पड़ा। अल्बर्टो ने उसका कमरा छोड़ दिया था मगर होटल को खैर बात नहीं कहा था। वो पांव पर सारे एक सोफे पर ढेर था। उसका सफरी थैला उसकी गोद में रखा हुआ था जिसे उसने अपनी चहेती औलाद की तरह दोनों हाथों की गिरफ्त में लिया हुआ था। वीरा इस वक्त अल्बर्टो का सामना नहीं करना चाहती थी। उसके दिल में शदीद ख्वाहिश पैदा हुई कि वो अपना रास्ता बदल ले, लेकिन सीधा चलते चलते अचानक मुड़ जाने पर वो कई मुताज्जिब निगाहों का मरकज बन सकती थी। वो दिल कड़ा करके सीधी बढ़ती चली गई। करीब पहुंचने पर उसे अंदाजा हुआ कि अल्बर्टो आंखें बंद किए सोफे पर ऊँग रहा था। वीरा के साथ होटल के एक कमरे में महबूस मगर वीरा से दूर रहने की वजह से शायद वो एक रात भी पूरी नींद नहीं ले सका था। ख्वाबगाह में जलने वाली 0 वाट की नाकाफी रोशनी में हसरत भरी निगाहों से वीरा को देखने और बेचैनी से करवटें बदलते रहने की वजह से वो यकायक नींद से मगलूब हो गया था।
ویرا دبے قدموں اس کے قریب سے گزر کر کاؤنٹر پر پہنچی۔ ضروری اندراجات کے بعد اس نے اپنے ذمہ واجب الادا رقم ادا کی۔ اس دوران میں عملے نے ٹال مٹول کر کے اتنا وقت لے لیا تھا کہ ویرا کے فلور پر معمول روم سروس کے عملے سے یہ تصدیق ہو سکے کہ ویرا کے چھوڑے ہوئے کمرے میں ہوٹل کی ملکیتی ہر چیز صحیح سلامت تھی۔ وہ تصدیق نہ ہونے کی صورت میں ویرا کے ذمہ واجب الادا رقم میں متناسب اضافہ ہو سکتا تھا۔ ویرا ہوٹل سے نکلی تو کناٹ پیلس کا علاقہ روشنیوں سے جگمگا رہا تھا۔ ہر طرف لوگوں کی بھیڑ تھی جس میں ہر رنگ اور نسل کے شوقین سیاح بھی نظر آ رہے تھے۔ مقامی فن صناعی اور دستکاری کے شاہکاروں سے لدی پھنی وکٹورین طرز کی اونچی دکانوں اور مارکیٹوں میں بھی خریداروں اور شائقین کی بھیڑ تھی۔ ویرا نے کچھ سوچے سمجھے بغیر ہوٹل چھوڑا تھا۔ اس کے ذہن میں ایک بات چم کر رہ گئی تھی کہ میں نے اسے دہلی سے فرار کی ہدایت کی تھی۔ اسے ہوٹل چھوڑ دیا تھا اور رات کی آخری ٹرین سے امرتسر روانہ ہونے کا ارادہ تھا، لیکن ہوٹل سے نکلنے کے بعد اس کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ وہ اپنا درمیانی وقت کہاں گزارے۔ ہوٹل مرینا سے کچھ دور نکل آنے کے بعد ایک ٹیکسی رینگتی ہوئی قریب سے گزری اور ویرا نے بے اختیار ہاتھ ہلا کر اسے روک لیا۔ دہلی میں ٹیکسیاں میٹر کے حساب سے کرایہ لیتی ہیں، لیکن متوسط طبقے سے تعلق رکھنے والے مقامی ان میٹروں پر اعتماد یا اعتبار نہیں کرتے، کیونکہ ایک ہی فاصلے کے لیے ہر ٹیکسی کا میٹر الگ کرایہ بتاتا ہے۔ دہلی میں ٹیکسیاں میٹر کے حساب سے کرایہ لیتی ہیں، لیکن متوسط طبقے سے تعلق رکھنے والے مقامی ان میٹروں پر اعتماد نہیں کرتے۔ دہلی میں ٹیکسیاں میٹر کے حساب سے کرایہ لیتی ہیں، لیکن متوسط طبقے سے تعلق رکھنے والے مقامی ان میٹروں پر اعتبار نہیں کرتے، کیونکہ ایک ہی فاصلے کے لیے ہر ٹیکسی کا میٹر الگ کرایہ بتاتا ہے۔ اس لوٹ مار کے استعداد کے لیے قوانین موجود ہے، لیکن ان کا نفاذ کہیں نظر نہیں آتا۔ ویرا مقامی نہیں تھی، اس کی جیب میں خاصی رقم موجود تھی۔ ڈرائیور نے اپنی نشست پر بیٹھے بیٹھے جھک کر عقبی دروازہ کھولا۔ اس کی طرف سے وہ ویرا کی گوری چمڑی یا شاید خوبصورتی کے لیے خراج عقیدت تھا۔ ویرا بے نیازی سے پچھلی نشست پر بیٹھ گئی اور دروازہ بند کر لیا۔ اس وقت وہ ہوٹل مرینا اور اس کی لابی میں اونگتے ہوئے البرٹو سے بہت دور نکل جانا چاہتی تھی۔ کناٹ پلیس کی پرہجوم سڑکوں پر گاڑی چند ثانیوں تک رینگتی رہی۔ وہاں شہر کے مختلف علاقوں سے آنے والی 10 سے زائد سڑکیں یکجا ہو جاتی تھی۔ ڈرائیور کو بہت جلد فیصلہ کرنا تھا کہ اسے کہاں سے مڑنا ہے۔ جب ویرا نے اپنی منزل کے بارے میں زبان نہیں کھولی تو ڈرائیور نے ٹوٹی پھوٹی انگریزی میں اس سے سوال کیا۔ ویرا چونک پڑی۔ اس وقت اس کے ذہن میں یہ خلیج سوار تھی کہ جان اسمتھ دہلی میں موجود ہونے کے باوجود مفت میں چھوڑا جا رہا تھا۔ اس نے بے ساختہ ہوٹل سمراٹ کا نام لیا اور ٹیکسی کی رفتار میں ہلکی سی تیزی آ گئی۔ ڈرائیور ہندی میں کچھ بڑبڑایا۔ چند ٹھیٹ الفاظ کو چھوڑ کر بقیہ الفاظ وہی تھے جو اردو میں بولے جاتے ہیں۔ مفہوم ویرا کے لیے واضح تھا۔ وہ دل میں ہنس سے بغیر نہیں رہ سکی۔ ڈرائیور اپنے ماں باپ کو کوس رہا تھا جنہوں نے اسے 5ویں جماعت سے آگے نہ پڑھنے دیا اور بیچارہ انگریزی میں کورا رہ گیا۔ اسے جھنجھلاہٹ تھی کہ قسمت سے ایک میم کی سواری ملی تھی تو اس سے بات کرنے کے قابل نہیں تھا۔ ویرا ابتدا ہی سے اردو سے انجان بنی ہوئی تھی۔ وہ جانتی تھی کہ اس کی زبان سے صاف ستھری اردو سن کر ہر ایک مقامی حیران رہ جائے گا۔ وہ بات زیادہ پھیلتی تو ویرا کی اصلیت کا بھانڈا پھوٹ سکتا تھا۔ وہ بظاہر لا تعلق بنی کھڑکی سے باہر دیکھتی رہی۔ دہلی میں اچھی بات یہ تھی کہ لوگوں کی رہنمائی کے لیے سڑکوں اور اہم مقامات کے نام انگریزی اور ہندی میں نمایاں مقامات پر کندہ یا لکھے ہوئے تھے۔ وہ بہت معمولی اور بنیادی سہولت تھی جو سیاحوں کے لیے حوصلہ افزا تھی۔ وہ شہر کے کسی ٹھگ کے چنگل میں پھنسے بغیر کسی نہ کسی طرح اپنی راہ تلاش کر سکتے تھے۔ ٹیکسی کناٹ پلیس سے نکل کر جان پات نامی سڑک پر سفر کرتی رہی۔ اسی سڑک پر ونڈسر پلیس کا چوراہا گھومتے ہوئے ڈرائیور نے استفہامیہ انداز میں انڈیا گیٹ کا نام لیا۔ ویرا سمجھ گئی کہ ڈرائیور اسے شہر کی سیر کرانے اور کرایہ بڑھانے کی فکر میں تھا۔ ویرا کے ذہن میں کوئی خاص کام یا منصوبہ نہیں تھا۔ وہ خود وقت گزاری کے موڈ میں تھی۔ اسے فوراً یس کہہ دیا۔ ٹیکسی ونڈسر پلیس سے فیروز شاہ روڈ پر گھوم گئی۔ ویرا کو سمت اور راستوں کا کوئی ادراک نہیں تھا۔ ٹیکسی گاندھی مارگ سے ہوتی ہوئی انڈیا گیٹ کے حسین اور جگمگاتے ہوئے علاقے میں داخل ہو گئی۔ ڈرائیور اپنی گوری مسافر کی رہنمائی کے جوش میں ہاتھ ہلا ہلا کر مختلف نام لیتا رہا، جن میں جنگی یادگار، میوزیم، آرٹ گیلری اور بچوں کے پارک وغیرہ کے نام اہم تھے۔ اس بار ٹیکسی شاہ جہاں روڈ پر نکلی تو ویرا سوچے بغیر نہیں رہ سکی کہ ہندوؤں نے اپنے بے مثال تعصب کے باوجود نہایت مکارانہ مصلحت اندیشی سے کام لیا تھا۔ اپنی سرزمین پر مسلمانوں کی طویل حکمرانی کے نقوش کو تہس نہس کرنے کے بجائے سڑکوں اور یادگاروں وغیرہ کے پرانے نام تک برقرار رہنے دیے تھے تاکہ آنے والوں کو اپنی مذہبی رواداری سے مرعوب کر سکے۔ دوسری طرف پاکستانیوں کی جذباتی حماقتوں کا یہ عالم تھا کہ آئے دن سڑکوں، بستیوں اور مقامات کے ناموں کو تبدیل کیا جاتا تھا۔